वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, ईरान के सूबे सिस्तान बलूचिस्तान में 8 पाकिस्तानी मेहनत कशों के कत्ल पर लवाहिकीन गम से निढाल हैं। हुकूमत से मैयतें जल्द वतन लाने का मुतालबा करते हैं। ईरानी मीडिया का कहना है पाकिस्तानी मेहनत कशों को जिला महरस्तान में निशाना बनाया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईरानी हुकूमत से मुल्जिमान को गिरफ्तार करके सख्त सजा देने का मुतालबा किया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दुख का इजहार किया है। घरों में कोहराम, हर आंख खश्कबार। ईरान में होने वाले वाक़े पर फिजा सोगवार। सूबे सिस्तान बलूचिस्तान में 8 पाकिस्तानी शहरियों के कत्ल पर अहले खाना सरापा एहतजाज हैं। लवाहिकीन ने प्यारों की लाशें जल्द वतन लाने का ईरानी मीडिया के मुताबिक पाकिस्तानियों को महरिस्तान में दहशतगर्दों ने फायरिंग का निशाना बनाया। मकतूलीन 7 साल से ईरानी गैराज में काम कर रहे थे। दिलशाद, उसका बेटा दानिश, रिश्तेदार जाफर, नासिर, नईम और आमिर का ताल्लुक खानका शरीफ से था। मोहम्मद खालिद और जमशेद अहमद पूर शर्किया से थे। मेहनत करेंगे, मजदूर बच्चे दहशतगर्द मार खाते, मेरा भतीजा है, मेरा बिया भतीजा है, भरे जाए डेरे, सारे छोटे छोटे बच्चे हुकूमत से अपील है कि हमारी लाश मेहरबानी करके वापस भेजें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वाक़े पर दुख का इजहार करते हुए ईरानी हुकूमत से मुल्जिमान को गिरफ्तार करके सख्त सजा देने का मुतालबा किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, दुख की घड़ी में मुतासिरा खानदानों के साथ हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ईरान में 8 पाकिस्तानियों के कत्ल पर गहरे दुख और ईरानी सरजमीन पर पाकिस्तानियों के कत्ल पर तशवीश का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने कहा, दहशतगर्दी का नासूर खित्ते में मौजूद तमाम ममालिक के लिए तबाहकुन है। खित्ते के ममालिक को मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ हिकमत अमली पर अमल दरामद करना होगा। ईरानी हुकूमत मुल्जिमान को गिरफ्तार करके सजा दे। ईरानी हुकूमत बेहमाना इकदाम की वजूहात अवाम के सामने लाए। वज़ीर आज़म ने वज़ारत ख़ारजा को पाकिस्तानियों के अहले खाना से राब्ते करने और मैयतों की वापसी के लिए इक़दामात की हिदायत की। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी ईरान में 8 पाकिस्तानी शहरियों के कत्ल की मज़म्मत की। अलमनाक वाक़े पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि दुख की घड़ी में जाँ बहक अफराद के खानदानों के साथ खड़े हैं। हुकूमत की तमाम तर हमदर्दियाँ जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन के साथ हैं। ईरान के इलाके महरस्तान में 8 पाकिस्तानियों के कत्ल पर दफ्तर खारजा इस्लामाबाद ने कहा है, अफसोसनाक वाक़े पर ईरानी हुकाम से राबते में है। हक़ाइक़ सामने आने पर बाज़ाबता बयान जारी किया जाएगा। मुसद्दिका मालूमात के बाद ही मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे। ईरानी हुकाम से तफसीलात हासिल की जा रही हैं। तेहरान में पाकिस्तानी सिफारत खाने और ज़ाहिदान में पाकिस्तानी काउंसिल खाने भी राबते में हैं। पाकिस्तानी सिफारत खाना और काउंसिल खाना भी मुतालिका ईरानी हुकाम से राबते में है। नौशहरा में तारोजा के मकाम पर नामालूम मुल्ज़मान की एक्साइज इंटेलिजेंस टीम की गाड़ी पर फायरिंग, 2 अहलकार और ड्राइवर शहीद हो गया। रात गए नौशहरा जीटी रोड पर एक्साइज इंटेलिजेंस एहलकारों ने एक गाड़ी को रोकने का इशारा किया तो गाड़ी से नामालूम मुल्ज़मान ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। एक्साइज कांस्टेबल मुजाहिद खान, इफ्तिखार और ड्राइवर शबीर मौके पर शहीद हो गए। इंचार्ज नाकाबंदी फारूक को 5 गोलियां लगीं, जिसे तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां इलाज जारी है। मुल्ज़मान फरार हो गए। शहीद एहलकारों की नमाज जनाजा पुलिस लाइन पेशावर में अदा की गई। आईजी खैबर पख्तूनख्वा जुल्फ़िकार हमीद, सीसीपीओ कासिम खान, एसएसपी ऑपरेशन समेत एक्साइज हुकाम ने शिरकत की। शहीदों की मैयतें उनके आबाई इलाकों में रवाना कर दी गईं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी कांग्रेस के वफ़द ने मुलाकात की। मुलाकात में मईशत, तिजारत, सरमायाकारी, सिक्योरिटी, इंसदाद दहशतगर्दी और बॉर्डर सिक्योरिटी पर गुफ्तगू हुई। मोहसिन नकवी ने कहा, अमरीका से पायदार ताल्लुकात खारिजा पॉलिसी में कलीदी हैसियत रखते हैं। अमरीका में 30 अप्रैल को पाकिस्तान कॉकस का इनेकाद खुशाइंद है। पाकिस्तान दहशतगर्दी और दुनिया के दरमियान दीवार की हैसियत रखता है। दहशतगर्दी आलमी चैलेंज है। आलमी बरादरी के ताउन की अशद ज़रूरत है। इंसदाद दहशतगर्दी में इंटेलिजेंस और टेक्नोलॉजी शेयरिंग अहमियत की हामिल है। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की कुर्बानियों की अक़वाम आलम में नज़ीर नहीं मिलती। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है, पाकिस्तान अमरीका में ट्रंप इंतजामिया की जानिब से आयद करदा टैरिफ पर किसी भी किस्म का जवाब देने का इरादा नहीं रखता। बीबीसी से इंटरव्यू में उनका कहना था कि पाकिस्तान ट्रंप टैरिफ से परेशान जरूर है क्योंकि ये गैर यकीनी सूरत हाल है। हम सबको सोचना होगा कि इस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के साथ कैसे आगे बढ़े। मेरे ख्याल में इस मामले पर हमें बात करने की जरूरत है। एक सवाल पर मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि अगर आपका सवाल ये है कि हम बदले में कोई जवाब देने जा रहे हैं तो इसका जवाब नहीं में है। अमेरिका चीन रस्साकुशी में
پاکستان کے نقصان سے متعلق سوال پر وزیر خزانہ نے کہا کہ امریکہ ایک طویل عرصے سے تجارت اور دیگر شعبوں میں پاکستان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، لیکن چین سے تعلقات بھی ہمارے لیے اہم ہیں۔ PSL 10 کا سنسنی خیز ٹاکرا کراچی کنگز کے نام، جیمز ونس اور خوشدل شاہ نے کراچی میں چھکوں اور چوکوں کی بارش کر دی۔ کنگز نے PSL کی تاریخ کا تیسرا بڑا ہدف 235 رنز حاصل کر لیا۔ جیمز ونس میچ وننگ سنچری پر میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔ ایونٹ میں آج کوئٹہ گلیڈیٹرز اور لاہور قلندرز کی ٹیمیں پنڈی میں ٹکرائیں گی۔ پہلے ہی کہا تھا ہار نہ ماننے والی حکمت عملی سے کھیلیں گے۔ کپتان کراچی کنگز ڈیوڈ وارنر کی تاریخی کامیابی کے بعد گفتگو، کہا سب کو یہی پیغام دیا تھا، وکٹیں گر بھی جائیں تو رنز بناتے رہنا۔ جیمز ونس اور خوشدل شاہ کی شراکت زبردست رہی۔ جیمز ونس اور خوشدل شاہ کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے، ان کی شراکت ہم سے میچ چھین کر لے گئے۔ ملتان سلطانز کے کپتان محمد رضوان کی میچ کے بعد گفتگو، کہا کوشش کریں گے اگلے میچ میں بہتر بولنگ کریں اور ایونٹ میں کم بیک کریں۔ 1.5 سال ٹیم کا اعتماد بحال کرنے میں لگایا، اب اتنی پاور ہے کہ جتنا سکور بن جائے ہر ٹوٹل کو بیٹ کر سکتے ہیں۔ کراچی کنگز کے ڈائریکٹر حیدر اظہر کی پروگرام ہر لمحہ پر جوش میں گفتگو، کہا ٹیم کی جیت پر شائقین کو مبارکباد دیتے ہیں، ٹیم میں 10ویں نمبر تک ٹارگٹ پورا کرنے کی صلاحیت ہے۔ جو ایک بہت ڈفرنٹ چیز ہم نے پچھلے 1.5 سال سے انسٹیل کرنے کی کوشش کی ہے اس ٹیم میں، وننگ مینٹالٹی اور مائنڈ سیٹ کرنے کی کوشش کی اور ایٹیٹیوڈ پہ ورک کیا ہے۔ کوئی بھی چیز ہمارے لیے امپاسبل نہیں ہے۔ جس قسم کا ہم نے اسکواڈ اپنے ساتھ یہاں پہ بنایا ہوا ہے، ہمیشہ سے کانفیڈنٹ تھے کہ جو بھی اسکور لگ جائے ہمارے پاس اتنا فائر پاور ہے کہ ہم یہ ٹوٹل ریچ کر سکتے ہیں۔ سب سے زیادہ مبارکباد دوں گا کراچی کنگز کے فینس کو، دس ون از ڈیڈیکیٹڈ ٹو دیم۔ یہ ون اتنی ہی ہماری ہے کراچی کنگز کی جتنی ARY نیٹ ورک کی۔ ہسٹوریکلی اگر آپ دیکھیں جو پاکستانی ٹیمز ہوتی ہیں عموماً سمجھتی ہیں کہ اگر پاور پلے میں 2 سے 3 وکٹیں گر جائیں تو ختم ہو گیا میچ۔ ہماری کبھی بھی ایسی مینٹالٹی نہیں رہی۔ عرفان نیازی جو عموماً ہمارے نمبر 5 کے کھلاڑی ہیں وہ نمبر 7 پر آ رہے تھے، تو ڈیپتھ اتنی تھی ایز لانگ ایز ہم مومنٹم لوز نہ کرتے، جو الحمدللہ ہم نے لوز نہیں کیا۔ نیشنل اسٹیڈیم میں کراچی کنگز کے کھلاڑی کمال دکھاتے رہے۔ ARY نیوز کے پروگرام ہر لمحہ پر جوش میں تجزیہ کاروں کے دلچسپ تبصرے شائقین کا لہو گرماتے رہے۔ باسط علی بولے زبردست پرفارمنس سے دیگر ٹیمیں اب کراچی کنگز سے ڈریں گی۔ کامران اکمل نے کہا کنگز کا بہترین آغاز اس بات کا ثبوت ہے کہ ٹیم فائنل تک پہنچنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اسپورٹس میزبان نجیب الحسنین کا کہنا تھا کہ بیٹنگ جاندار ہے، بولنگ کنڈیشن کے مطابق کرنی ہوگی۔ اداکارہ نعیمہ بٹ مہمان بنی، بتایا ڈاکٹر بننا چاہتی تھی، اداکارہ بن گئی۔ مصطفیٰ چودھری شیر افضل مروت بن کر آئے، آدی کی کامیڈی بھی چلتی رہی۔ پاکستان سپر لیگ کا 10واں ایڈیشن پارلیمنٹ میں بھی توجہ کا مرکز بن گیا۔ کوئی کراچی کنگز کا مداح ہے تو کوئی لاہور قلندرز کا سپورٹر۔ اسلام آباد سے دیکھیے زینب علی کی رپورٹ۔ PSL کا جنون ایک بار پھر سے آیا ہے، ایوان بالا میں بھی کرکٹ کا بخار سر چڑھ کر بول رہا ہے۔ آئیے پارلیمنٹرین سے جانتے ہیں کہ اس بار وہ کس ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ میں کراچی کو کروں گا کیونکہ میرا کراچی سے تعلق ہے، لیکن جو ٹیم اچھی کھیلے گی میں اس کو سپورٹ کروں گا انشاءاللہ۔ پسند تو پشاور زلمی ہے، لیکن اسلام آباد کا رہائشی ہوں، سپورٹ اسلام آباد کو کروں۔ پشاور زلمی کو ہی سپورٹ کیا ہے تو اس دفعہ بھی انشاءاللہ ان کو سپورٹ کریں گے، لیکن کوئی وہ نہیں ہے، جو بھی ٹیم ہوئی وہ پاکستان کی ٹیم ہے اور میں پاکستان کو سپورٹ کروں گی۔ میں زلمی کو سپورٹ کروں، کراچی کو سپورٹ کریں یا پشاور کو سپورٹ کریں، عجیب مکس پلیٹ بنی ہوئی ہے۔ پارلیمنٹیرینز کا کہنا ہے کہ جس ٹیم کی بھی جیت ہو اصل جیت پاکستان کی ہے۔ کیمرامین فیاض احمد کے ساتھ زینب علی، ARY نیوز اسلام آباد۔ ملک کے مختلف علاقوں میں گرمی اپنا رنگ دکھانے لگی، پارا بڑھنے لگا۔ حیدرآباد، نواب شاہ، لاڑکانہ اور دادو میں صبح سے ہی سورج نے آنکھیں دکھانا شروع کر دی۔ محکمہ موسمیات نے سندھ کے اکثر مقامات پر درجہ حرارت 46 سے 48 ڈگری تک جانے کی پیشگوئی کی ہے۔ جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں بھی ہیٹ ویو جیسی صورتحال رہے گی۔ اسلام آباد، وسطی اور بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں پیر تا جمعہ درجہ حرارت میں 6 ڈگری تک اضافہ متوقع ہے۔ گرمی کی لہر کے باعث آندھی یا جھکڑ بھی چل سکتے ہیں۔ ملتان شہر میں آج موسم شدید گرم ہے۔ محکمہ موسمیات نے ہیٹ ویو الرٹ بھی جاری کیا ہے۔ ضلع انتظامیہ نے شدید گرمی کے پیش نظر مختلف علاقوں میں ہیٹ ریلیف کیمپ قائم کر دیے۔ مزید بتائیں گے رانا فاروق۔
جی بالکل، گزشتہ چند روز سے ملتان شہر کا موسم شدید گرم ہے، بہت زیادہ گرمی پڑ رہی ہے، جس کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات اور پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس وقت بھی صورتحال یہ ہے کہ سورج نہ صرف اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہے بلکہ آگ بھی برسا رہا ہے۔ اس وقت ملتان شہر کا درجہ حرارت 34 سینٹی گریڈ ہے، جو کہ 39 سینٹی گریڈ تک پہنچنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے ہیٹ ویو الرٹ بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ملتان شہر میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے شہر کے مختلف علاقوں میں ہیٹ ریلیف کیمپ قائم کیے گئے ہیں، جہاں پر شہریوں کے لیے نہ صرف ٹھنڈے پانی کی سہولت موجود ہوگی جبکہ ان کے لیے وہاں پر ڈاکٹرز کی بھی سہولت موجود ہوگی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اور ڈاکٹرز کی جانب سے شہریوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ غیر ضروری طور پر گھروں سے نہ نکلیں، سفر سے اجتناب کریں۔ اگر گھروں سے نکلنا ضروری ہو، ناگزیر ہو، تو وہ اپنے چہروں اور سروں کو ڈھانپ کر گھروں سے باہر نکلیں۔ اسلام آباد میں 3 روزہ سمندر پار پاکستانی کنونشن کا آج سے آغاز ہو رہا ہے۔ افتتاحی سیشن 14 اپریل کو ہوگا، جس میں چیئرمین سینٹ شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف 15 اپریل کو کنونشن سے خطاب کریں گے۔ سمندر پار پاکستانی کنونشن کا انعقاد اسلام آباد کے جناح کنونشن سینٹر میں ہوگا۔ SIFC کی جانب سے بریفنگ دی جائے گی، شرکاء قرارداد منظور کریں گے۔ کنونشن میں SIFC، وزارت خارجہ، وزارت تجارت، نادرا، OPF، اسٹیٹ بینک اور FBR کی سائیڈ میٹنگز منعقد ہوں گی۔ ISPR کی جانب سے دستاویزی ویڈیو دکھائی جائے گی۔ آرمی چیف شرکاء کے اعزاز میں 14 اور وزیر اعظم 15 اپریل کو عشائیہ دیں گے۔ امن و امان کے قیام کے لیے محکمہ داخلہ پنجاب نے صوبے بھر میں عوامی رابطہ کمیٹیوں کے قیام کی ہدایت کر دی۔ پنجاب کے ڈپٹی کمشنرز کو تھانے کی سطح تک عوامی رابطہ کمیٹیاں قائم کرنے کی ہدایت کی ہے۔ معاشرے کے نمائندہ افراد اور حکومتی عہدیداروں پر مشتمل کمیٹیاں تشکیل دی جائیں گی۔ عوامی رابطہ کمیٹیاں کمیونٹی واچ ڈاگ کا کام کریں گی۔ کمیٹیاں شہریوں اور پولیس کے درمیان معلومات کے تبادلے کے لیے پل کا کام کریں گی۔ عوامی رابطہ کمیٹیاں دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خطرات سے نمٹنے میں معاون ہوں گی۔ محکمہ داخلہ نے عوامی رابطہ کمیٹیوں کی ساخت اور فرائض سے متعلق بھی ہدایات جاری کی ہیں۔ پہلے مرحلے میں فوری طور پر ہر تھانے کی سطح پر عوامی رابطہ کمیٹی قائم ہوگی۔ دوسرے مرحلے میں 3 ماہ کے اندر محلے اور وارڈ کی سطح تک کمیٹی کو فعال کیا جائے گا۔ متعلقہ اسسٹنٹ کمشنر اور STPO مشترکہ طور پر کمیٹی کے ماہانہ اجلاس کی صدارت کریں گے۔ ہر تھانے کی حدود میں قائم عوامی رابطہ کمیٹی متعلقہ ضلعی رابطہ کمیٹی کے ماتحت کام کرے گی۔ ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن کمیٹیاں ہر ماہ رپورٹ صوبائی کوارڈینیشن کمیٹی محکمہ داخلہ کو بھجوائیں گی۔ 20 اپریل تک کمیٹیوں کو فعال کر کے ممبران کی تفصیل لائے عمل محکمہ داخلہ کو بھجوایا جائے گا۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں مریضوں میں زائد المیعاد سٹینٹ ڈالنے کا انکشاف ہوا ہے۔ بات کریں گے الفت مغل، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آگاہ کیجیے الفت مغل۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کی سابقہ پنجاب حکومت کے دور میں بڑی نااہلی اور غفلت سامنے آئی ہے، جس میں ایڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ کے مطابق سرکاری اسپتال یعنی کہ PIC میں زائد المیعاد اور جعلی سٹنٹ ڈالنے کا انکشاف ہوا ہے۔ ایڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں 2021 جولائی اور دسمبر 2022 تک مریضوں میں جان لیوا کھیل کھیلا گیا اور مریضوں میں زائد المیعاد جو سٹنٹ تھے وہ ڈالے گئے، جبکہ 9 مریضوں میں ایسے سٹنٹ ڈالے گئے جن کی میعاد سے 3% باقی تھی۔ اس کے علاوہ سٹنٹ اور ادویات کی خریداری میں 263 ملین روپے کی مالی بے ضابطگی بھی سامنے آئی ہے۔ ایڈیٹر جنرل کے جواب طلب کرنے پر متعلقہ محکمے نے ابھی تک کسی قسم کا کوئی جواب نہیں دیا ہے۔ جی شکریہ آپ کا۔ ملک کے 20 اضلاع کے 25 سیوریج سیمپلز میں پولیو وائرس 1 کی تصدیق ہوئی۔ NEOC کا کہنا ہے ماحولیاتی نمونے 5 سے 19 مارچ کے درمیان لیے گئے تھے۔ جن اضلاع کے نمونوں کا رزلٹ مثبت آیا اس میں بلوچستان کے 9، KP کے 5 اور پنجاب کے 6 اضلاع شامل ہیں۔ 31 اضلاع کے 35 سیوریج سیمپلز پولیو وائرس سے پاک نکلے۔ رواں سال 13ویں بار ماحولیاتی نمونوں میں پولیو وائرس پایا گیا۔ رواں سال کے پولیو پازیٹیو سیمپلز کی تعداد 150 سے تجاوز کر چکی ہے۔ رواں سال ملک میں 6 پولیو وائرس کیس رپورٹ ہو چکے ہیں۔ ڈیرہ مراد جمالی میں کروڑوں کی لاگت سے شروع ہونے والا سیوریج کا منصوبہ 23 سال بعد بھی مکمل نہ ہو سکا، جس سے شہری اذیت کا شکار ہیں۔ تفصیل بتائیں گے نصیر مستوئی۔ نصیر آباد کے شہر ڈیرہ مراد جمالی میں 23 سال قبل شروع ہونے والا سیوریج کا منصوبہ آج تک یہ مکمل نہیں ہو سکا، جس کی مکمل نہ ہونے کی وجہ سے سیوریج کا گندا پانی گھروں، بازاروں، نالیوں میں جا رہا ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر لوگوں کے کروڑوں روپے سے بنائی گئی املاک کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ اس وقت میرے ساتھ یہاں پر شہری موجود ہے، ان سے اس سیوریج کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ نکاسی آپ کا جب پمپنگ سسٹم ہوگا تبھی یہ پانی کا مسئلہ ہوگا، ورنہ یہ ٹینکروں سے، یہ ٹیکٹروں سے، یہ ڈرائیونگ سے
ये पानी का मसला हल नहीं होगा। 23 साल गुजरने के बावजूद भी आज नसीराबाद के शहर डेरा मुराद जमाली का ये सीवरेज का मंसूबा मुकम्मल नहीं हो सका, जिसकी वजह से यहाँ पर शहरी यहाँ पर जो है अजियत का शिकार हो चुके हैं। जी, कराची में महंगाई का जिन बेकाबू, सब्जी और फल समेत अशिया खुरनोश की कीमतों में कमी ना सकी। मार्केटों में अदरक लहसुन 600 रुपए, भिंडी 220, जबकि आलू प्याज 70 से 80 रुपए फी किलो में फरोख्त की जा रही है। तफसील जानते रोहा फातिमा से, बताइएगा रोहा। बिल्कुल, देखें महंगाई की सूरत हाल की बात की जाए तो महंगाई जो है वो जूं की तू नज़र आती है। सब्जी हो, दालें हो, चिकन हो या फिर गोश्त हो, इन सब की कीमतें जो हैं वो इस वक्त आसमान से बातें कर रही हैं। आलू प्याज जो कि हर घड़ी में इस्तेमाल होता है 70 से 80 रुपए किलो में फरोख्त किया जा रहा है। भिंडी इस वक्त जो है वो 240 रुपए किलो, लीमू जो है वो इस वक्त 400 रुपए किलो, अदरक लहसुन इस वक्त 600 रुपए फी किलो में फरोख्त किया जा रहा है। शहरी जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है। उन्होंने मुतालबा किया है कि जल्द से जल्द चेक एंड बैलेंस किया जाए ताकि जो रेट्स हैं उनमें कमी हो और आवाम को कुछ रिलीफ मिल सके। जी, रमजानुल मुबारक और ईद के बाद भी महंगाई कम न हो सकी। चिकन की कीमत आसमान से बातें कर रही है। शहरी सब्जी में भी अपनी मर्जी नहीं कर सकते। सबसे महंगी सब्जी छोलिया है, जिसकी कीमत 500 रुपए फी किलो है। मजीद बता रही हैं अलमास खान। अजियाँ गरीब को तो समझ ही नहीं आ रही कि वो क्या खाए। रमज़ान ख़त्म हो गया, ईद ख़त्म होगी, लेकिन मुर्गी की कीमतें नीचे नहीं आ रही। आज भी जो मुर्गी का सरकारी रेट है वो जिंदा का 383 रुपये फ़ी किलो आया, जबकि इस वक्त दुकानदार 700 कोई बेच रहा है और कोई 710 रुपये से 715 रुपये फ़ी किलो गोश्त बेच रहा है। सबसे महंगी जो सब्जी है इस वक्त वो है ताज़ा सब्ज चने, 500 रुपये फ़ी किलो। तो टमाटर है वो 80 रुपये फी किलो से नीचे नहीं आ रहा है। प्याज है, प्याज की कीमत इस वक्त 60 रुपये फी किलो है, जबकि 280 रुपये फी किलो कचनार बिक रही है, और जो अरवी है वो भी 280 रुपये फी किलो बिक रही है। जो गरीब है वो अपनी चॉइस से हंडिया नहीं बना सकता। जी, ईरानी सिफारत खाने की सिस्तान बलोचिस्तान में पाकिस्तानी शहरियों पर बुज़दिलाना हमले की मजम्मत। राजा मोहसिन एजाज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानेंगे। बताइएगा। देखिए, ईरानी सिफारत खाने की जानिब से बलोचिस्तान में पाकिस्तानी शहरियों पर गैर इंसानी बुज़दिलाना हमले की मजम्मत की गई है और ये कहा गया है कि दहशत गर्दी एक दरीना आफत और पूरे खिते के लिए एक मुश्तरका खतरा है। तर्जुमान जो है ईरानी सिफारत खाने की, उनकी जानिब से जारी करदा बयान में ये भी कहा गया है कि दहशत गर्दी के जरिए गद्दार अनासर बैनुल-अक़वामी दहशत गर्दों के साथ मिलकर खिते के अमन व इस्तेहकाम को निशाना बनाते हैं। दहशत गर्दी के मकरूर रुझान से निपटने के लिए तमाम ममालिक की जानिब से मुश्तरका और इज्तिमाई कोशिशों की जरूरत है और इन्हीं मुश्तरका कोशिशों के जरिए दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी की तमाम इक़साम का खात्मा किया जा सकता है। ईरानी सफारत खाने के तर्जुमान की जानिब से ये भी कहा गया है कि दहशत गर्दी ने हालिया दिहाइयों में हजारों बेगुनाह अफराद की जानें ले ली हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने ईरान में पाकिस्तानियों के कत्ल की शदीद मजम्मत की है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने ईरान में 8 पाकिस्तानियों के कत्ल पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने सोगवार खानदानों से इजहार हमदर्दी और ताज़ियत की। पाकिस्तानी बाशिंदों को गुज़श्ता रोज ईरान में कत्ल किया गया था, जो एक वर्कशॉप पर काम करते थे। अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए ग्लोबल अंडर ग्रेजुएट एक्सचेंज प्रोग्राम के हवाले से वजाहत की है कि अमेरिका में मौजूद 54 पाकिस्तानी तलबा एक्सचेंज प्रोग्राम के तहत अपनी तालीम मुकम्मल करेंगे। वजाहती बयान में बताया गया कि तलबा शेड्यूल के मुताबिक पाकिस्तान वापस आएंगे। उन्हें तयशुदा अलाउंस और इमारत भी मिलती रहेंगी। अमेरिका ने फुल ब्राइट प्रोग्राम की बंदिश की इतलात भी गलत करार देते हुए कहा कि अमेरिकी महकमा खारजा दुनिया भर में अपने तालीमी एक्सचेंज प्रोग्राम्स का जायजा ले रहा है ताकि इन प्रोग्राम्स को ट्रंप इंतजामिया की तरजीहात के मुताबिक बनाया जा सके। अमेरिकी हुकूमत के फंड करदा कई दीगर तबादला प्रोग्राम्स पाकिस्तानी तलबा के लिए अब भी दस्तयाब हैं, बशमूल फुल ब्राइट प्रोग्राम, जिसके शुल्का अपने वजीफे और अलाउंस बदस्तूर वसूल कर रहे हैं। गुज़श्ता दिनों अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए ग्लोबल अंडर ग्रेजुएट एक्सचेंज प्रोग्राम खत्म करने का ऐलान किया था। PSL 10 में आज लाहौर कैलेंडर्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीमें मद्दे मुकाबिल होंगी। कोयटा ने पहले मैच में कामयाबी हासिल की। लाहौर कैलेंडर्स को इफ्तिताही मैच में शिकस्त का सामना करना पड़ा। मैच रात 8 बजे पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। ये है कराची किंग्स ने PSL 10 का गाना किंग्स फ्लो जारी कर दिया। गुलकार आसिम अजहर और तलहा यूनुस ने आवाज का जादू जगाया। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज।